अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। दुश्मन पाकिस्तानी कौम के हौसलों को कभी पस्त नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म कहते हैं कि आर्मी पब्लिक स्कूल के शहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं गईं। दहशतगर्दी का कोई मजहब या कौम नहीं होती। जितनी बिलावल की उम्र है हमने उतनी जेलें काटी हैं। बिलावल अपने कद और उम्र के हिसाब से बात करें। MQM रहनुमाओं का कहना है दो अमली सियासत नहीं चलेगी। इस शहर में बसने वाली तमाम कौमियतों को इख्तियार दीजिए। शहर में बसने वाली तमाम कौमियतों को इख्तियार दीजिए। कोरोना वबा के फैलाव में कमी, मस्बत केसेस की शरह 0.70% रिकॉर्ड। 24 घंटों में 6 अमवात और 302 केसेस रिकॉर्ड। महकमा दाखिला सिंध ने NCOC के फैसलों पर अमल दरामद के लिए हुक्मनामा जारी कर दिया। वेस्ट इंडीज क्रिकेट के मजीद 5 अरकान कोरोना का शिकार, सीरीज खतरे में पड़ गई। नई सूरत हाल सामने आने पर PCB हुक्काम सर जोड़कर बैठ गए। वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड की जानिब से बड़ा फैसला आने का इम्कान है। नवंबर 2021 में कनाडा में महंगाई 18 साल की बुलंद सतह पर बरकरार। कनेडियन वजीर खजाना का कहना है कि इस साल का खसारा 144.5 बिलियन डॉलर तक पहुंचने का इम्कान है। महंगाई की शरह में इजाफा बरकरार रखने के बावजूद हालिया आदाद-ओ-शुमार रिलीफ का बाइस। कनेडियन हुकूमत की शहरियों को बैरूनी मुल्क सफर से गुरेज की हिदायत। वजीर सेहत का कहना है कि ट्रैवल एडवाइजरी का 4 हफ्तों में असर-ए-नू जायजा लिया जाएगा। आलमी सतह पर कोविड के मुख्तलिफ इकसाम के तेजी से फैलाव पर तशवीश है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी, मरीजों की मजमूई तादाद 18,51,057 तक जा पहुंची। हलाकतें 29,994 हो गईं। अमरीकी कांग्रेस में इस्लामोफोबिया के खिलाफ बिल मंजूर कर लिया गया। बिल मुस्लिम रुकन इल्हान उमर ने पेश किया। बिल का मकसद है कि अमरीकी महकमा खारजा के तहत एक खुसूसी नुमाइंदे का तयन किया जाए। अमरीकी कानून साजों का इसराइली और इमाराती जासूसी कंपनियों पर पाबंदी का मुतालबा। कंपनियां हुकूमत की इंसानी हुकूक मुखालिफ पॉलिसियों में मुआवनत करती रही हैं। इसराइली फौजी जासूसी कंपनी NSO और इमाराती जासूसी कंपनी डार्क मैटर पर भी पाबंदी का मुतालबा। भारत में ओमिक्रॉन 11 रियासतों तक फैल गया। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 27,25,85,458 तक जा पहुंची। मूजी वायरस से अमवात 53,48,478 हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल की बरसी के मौके पर पैगाम में कहा है कि आज का दिन आर्मी पब्लिक स्कूल के उन बहादुर असातिज़ा की याद दिलाता है जो अपने तालिब इल्मों की हिफाजत के लिए दुश्मन के सामने सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हुए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि आज पूरी कौम को ये यकीन दिलाता हूँ कि दुश्मन पाकिस्तानी कौम के हौसलों को कभी पस्त नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल की बरसी के मौके पर पैगाम में कहा कि आज का दिन आर्मी पब्लिक स्कूल के उन बहादुर असातिज़ा की याद दिलाता है जो अपने तालिबे इल्मों की हिफाजत के लिए दुश्मन के सामने सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हुए। वक्त ने साबित किया कि बेशक दहशतगर्दी का कोई मजहब या कौम नहीं होती, इसके पीछे वो बुज़दिलाना सोच होती है जो अपने नापाक सियासी अज़ाइम को पूरा करने के लिए निहत्ते कमसिन बच्चों को भी इस्तेमाल कर सकती है। ताहम आर्मी पब्लिक स्कूल के शहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं गईं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि इस सानहे के बाद बहादुर पाकिस्तानी कौम के हौसले पस्त होने के बजाय दहशतगर्दी के खिलाफ मज़ीद बुलंद हुए। पूरी कौम मुत्तहिद हुई और हमने नेशनल एक्शन प्लान के तहत दुश्मनों को उनके ठिकानों में ढूंढ ढूंढ कर निशाना बनाया। मैं आज पूरी कौम को ये यकीन दिलाता हूँ कि दुश्मन पाकिस्तानी कौम के हौसलों को कभी पस्त नहीं कर सकता। पाकिस्तानी कौम के अज़म, हौसले और हिम्मत को शरपसंद अनासिर ने जब भी मुतज़लज़ल करने की कोशिश की उनको मुंह की खानी पड़ी। वज़ीर आज़म का कहना था कि अहद करें कि पूरी कौम मुत्तहिद होकर फ़िरका वाराना मजहबी और नस्ली तासुब फैलाने वालों, तफरका फैलाने वालों, अपने नापाक सियासी अज़ाइम को पूरा करने के लिए ऐसे हथकंडे अपनाने वालों के खिलाफ यूं ही खड़ी रहेगी। कौम अपनी सफ़ों में मौजूद उन अनासिर की निशानदेही करके उनके तदारक में रियासत का साथ देगी। मेरी खुदा से दुआ है कि आर्मी पब्लिक स्कूल के शहदा के दर्जात बुलंद करे और उनके अहले खाना को सब्र जमील अता करे। वज़ीर आज़म ने कहा कि कायदे आज़म का फरमान है कि दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सके। आज का दिन पूरी पाकिस्तानी कौम को इस कर्बनाक सानहे की याद दिलाता है जब बुज़दिल शरपसंद अनासिर ने हमारी कौम के मुस्तकबिल निहत्ते कमसिन बच्चों पर हमला करके उन्हें शहीद किया।
MQM کے سینئر ڈپٹی کنوینر پاکستان عامر خان نے کہا ہے کہ بلاول اپنے قد اور عمر کے حساب سے بات کریں، جتنی ان کی عمر ہے ہم نے اتنی جیلیں کاٹی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ MQM کے سینئر ڈپٹی کنوینر پاکستان عامر خان نے کہا ہے کہ بلاول اپنے قد اور عمر کے حساب سے بات کریں، جتنی ان کی عمر ہے ہم نے اتنی جیلیں کاٹی ہیں۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان شعبہ خواتین کے زیر اہتمام ریگل چوک کراچی پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں سینئر ڈپٹی کنوینر MQM پاکستان عامر خان، کنور نوید جمیل، محمد حسین، کشور زہرا، سینیٹر خالدہ عتیب اور دیگر نے شرکت کی۔ مظاہرین نے بے اختیار بلدیاتی نظام نامنظور کے بینرز اٹھائے، نعرے بازی کی۔ مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے عامر خان نے کہا کہ کراچی میں جگہ جگہ کالے بلدیاتی قانون کے خلاف MQM احتجاجی مظاہرے کر رہی ہے۔ جب سندھ اسمبلی میں 2013 کے سندھ لوکل گورنمنٹ بل میں ترمیم پیش کی گئی، ہم نے اسے غلط کہا۔ جس انداز میں ترمیم پیش کی گئی تھی ہم نے اسے مسترد کر دیا تھا۔ ہم اس کالے قانون کو بھی مسترد کرتے ہیں۔ تمام سیاسی و مذہبی جماعتوں نے اس قانون کو مسترد کر دیا۔ ہم کراچی کے بلدیاتی اداروں کو اختیارات دلوانا چاہتے ہیں۔ عامر خان نے چیئرمین پیپلز پارٹی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب، جتنی آپ کی عمر ہے ہم نے اتنی جیلیں کاٹی ہیں۔ آپ اکثریت کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اقلیت میں اپوزیشن ہے۔ جب 71 میں الیکشن ہوا تھا تب مشرقی پاکستان میں کس کی اکثریت تھی؟ یہ دو عملی سیاست نہیں چلے گی۔ اس شہر میں بسنے والی تمام قومیتوں کو اختیار دیجیے۔ پورے صوبے میں ایک قوم سے تعلق رکھنے والوں کو وزیر اعلیٰ نوکریاں دے رہے ہیں۔ آپ سندھی بھائیوں کو جتنی نوکریاں دینی ہیں دیں، لیکن دوسری قوموں سے تعلق رکھنے والوں کو بھی نوکری دیں۔ لسانیت کی سیاست آپ کرتے ہیں، ہم نہیں۔ رہنما MQM نے کہا کہ ہر چیز سود کے ساتھ وصول کریں گے۔ کتنا ہی چیختے چلاتے رہو، یہ قافلہ تھمنے والا نہیں ہے۔ آخری حد تک آپ کا پیچھا کریں گے۔ یہ بل ختم کروا کر رہیں گے۔ ہم اپنا حق نہیں چھیننے دیں گے۔ بلاول اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں۔ بلاول اپنے قد اور عمر کے حساب سے بات کریں۔ ہم اپنے حقوق کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ اس موقع پر کنور نوید جمیل نے کہا کہ کراچی سے ہر سال صوبائی حکومت 400 ارب روپے ٹیکس جمع کرتی ہے۔ رشوت کے عوض یہ پیسے کراچی کے لوگوں سے وصول کر لیے جاتے ہیں۔ کراچی کے لوگ ناجائز مطالبہ نہیں کر رہے۔ پوری دنیا میں بلدیاتی مسائل کو بلدیاتی ادارے ہی کنٹرول کرتے ہیں۔ اگر یہ قانون واپس نہیں لیا تو ہم یہ صوبائی حکومت کو ختم کرنے کے لیے تحریک چلائیں گے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے تدارک کے حکومتی اقدامات، محکمہ داخلہ سندھ نے NCOC کے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے حکم نامہ جاری کر دیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے تدارک کے حکومتی اقدامات، محکمہ داخلہ سندھ نے NCOC کے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے حکم نامہ جاری کر دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق محکمہ سندھ کے حکم نامے کے مطابق صرف ویکسینیٹڈ افراد کو تقریبات میں شرکت کی اجازت ہوگی۔ شادی ہالز، شاپنگ مالز اور ہوٹلز میں صرف ویکسینیٹڈ افراد کو داخلے کی اجازت ہوگی۔ حکم نامے میں مزید کہا گیا کہ کراچی، سانگھڑ اور سکھر میں اندرونی تقریبات میں 500 افراد کو شرکت کی اجازت، جبکہ بیرونی تقریبات میں 1000 افراد کو شرکت کرنے کی اجازت ہوگی۔ پاکستان میں کورونا کے یومیہ مثبت کیسز کی شرح 0.7 پر آ گئی ہے۔ ایک دن میں صرف 6 اموات اور 302 کیسز ریکارڈ ہوئے۔ تفصیلات کے مطابق نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے کورونا وبا کی صورتحال کے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے گئے، جس میں بتایا گیا ہے کہ ملک میں 24 گھنٹے میں کورونا سے مزید 6 افراد انتقال کر گئے، جس کے بعد کورونا وائرس سے مجموعی اموات 28,849 ہو گئیں۔ NCOC کا کہنا تھا کہ 24 گھنٹے میں 42,895 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جس میں سے 302 افراد میں کورونا کی تصدیق ہوئی۔ اس دوران کورونا کے ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 0.7% رہی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے بتایا کہ ملک بھر میں کورونا کے 704 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ ملک بھر میں کورونا سے متاثر ہونے والوں کی مجموعی تعداد 12,90,214 تک پہنچ گئی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق سندھ میں کورونا کیسز کی تعداد 4,78,564، پنجاب میں 4,44,032، خیبر پختونخوا میں 1,80,825 اور بلوچستان میں 33,540 ہے، جبکہ اسلام آباد میں 1,08,172، گلگت بلتستان میں 10,428 اور آزاد کشمیر میں 34,627 کیسز سامنے آ چکے ہیں۔ ویسٹ انڈیز کے 3 کھلاڑیوں سمیت اسکواڈ کے مزید 5 ارکان کے کورونا میں مبتلا ہو جانے پر شدید کھلبلی مچ گئی، جس کے نتیجے میں مہمان ٹیم کے کورونا سے متاثرہ افراد کی کل تعداد 8 ہو گئی۔
मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वेस्ट इंडीज के 3 खिलाड़ियों समेत स्क्वाड के मजीद 5 अरकान के कोरोना में मुब्तला हो जाने पर शदीद खलबली मच गई, जिसके नतीजे में मेहमान टीम के कोरोना से मुतासरा अफराद की कुल तादाद 8 हो गई। वेस्ट इंडीज का दौरा पाकिस्तान जारी रहना मुश्किल नजर आने लगा। विकेट कीपर और बैट्समैन शाई होप, स्पिनर अकील हुसैन और ऑलराउंडर जस्टिन ग्रीवर्स के कोविड-19 टेस्ट नताइज मुस्बत आने पर सीरीज पर खदशात मंडलाने लगे। असिस्टेंट कोच रोडी ईस्टविक और टीम फिजिशियन डॉक्टर इकशाई मान सिंह का भी कोरोना मुस्बत निकल आना तशवीश का बाइस बन गया। नई सूरत हाल सामने आने पर पीसीबी हुक्काम सर जोड़कर बैठ गए। दूसरी जानिब वेस्ट इंडियन क्रिकेट बोर्ड की जानिब से बड़ा फैसला आने का इम्कान है। जराये का ये भी कहना है कि सीरीज के जारी रहने या ख़त्म करने का फैसला दोनों बोर्ड्स की बाहमी मशावरत से होगा। उन अफराद के कोविड टेस्ट के ताज़ा तरीन राउंड में मुस्बत नताइज आए थे। 5 अफराद को वेस्ट इंडीज स्क्वाड से अलग थलग रखा गया है। वो तिब्बी हुक्काम की तरफ से फराहम करदा निगहदाश्त और निगरानी में है। इनको 10 दिन या PCR टेस्ट के मनफी नताइज तक तन्हाई में रखा जाएगा। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।